इवनिंग आप देख रहे हैं पब्लिक ओपिनियन। मैं हूं सलमा कौसर। बल्ले के निशान से महरूम पीटीआई अब इलेक्शन में कैसे जाएगी, इसका तोड़ जमात ने ऐसे निकाला कि बैरिस्टर गौहर के ऐलान के मुताबिक उम्मीदवार आजाद हैसियत से मैदान में उतरेंगे। कुछ उम्मीदवारों को जबान, जूता, बकरी और हरी मिर्च जैसे निशानात अलॉट कर दिए गए। ऐसी सूरत में बड़ा नुकसान ये होगा कि वोट बैंक मुतासर हो सकता है। नजरसानी का ऑप्शन तो मौजूद है जिसे इस्तेमाल भी किया जाएगा, लेकिन इंतखाबी निशान अलॉट करने का वक्त खत्म होने के बाद क्या नजरसानी अपील सूदमंद साबित होगी? कानूनी तौर पर मुमकिन क्या है और जिन टेक्निकल बुनियादों पर बल्ले का निशान वापस लिया गया उनमें एतराजात दूर करने की कितनी गुंजाइश मौजूद है, ये आपके सामने रखेंगे। और बात होगी सेनेट में जमा होने वाली एक और करारदाद की जिसमें सिक्योरिटी खदशात और शदीद सर्द मौसम को जवाज बनाकर इलेक्शन इल्तवा की तजवीज दी जा रही है। सब तैयारियां हो जाने के बाद भी कौन लोग हैं जिनको अभी तक इलेक्शन सूट नहीं करता और सेनेट की इन पैदर पे दरखास्तों की कानूनी हैसियत क्या है, ये जानने की कोशिश भी करेंगे। आखिर में बात करेंगे फैसलाबाद की कौमी असेंबली हलकों की, जो NA 95 से लेकर NA 104 तक 10 नशिस्तें बनती हैं। NA 95 से तहरीक इंसाफ के टिकट पर अली अफजल शाही का मुकाबला होगा नून लीग के उम्मीदवार आजाद अली शमीम से। NA 96 तलाल चौधरी का हलका है, मगर यहाँ मुस्लिम लीग नून ने नवाब शेर वसीर को टिकट दिया है, जो पहले तहरीक इंसाफ के टिकट पर इलेक्शन जीत चुके हैं, और उनका मुकाबला राय हैदर खरल से होगा, जो मुस्लिम लीग नून को छोड़कर तहरीक इंसाफ में शामिल हुए। यहाँ कांटेदार मुकाबला देखने को मिलेगा। NA 97 तानलियावाला में मुस्लिम लीग नून की तरफ से गौहर अली बलोच इलेक्शन लड़ेंगे। उनकी पोजीशन पहले मजबूत थी, लेकिन अभी हुमायूं अख्तर खान IPP के टिकट पर उनके मद्दे मुकाबिल हैं। NA 100 राना सनाउल्लाह का हलका है, उनके मुकाबले में तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार निसार जट होंगे। ये मुकाबला भी अहम होगा। NA 102 शहरी हलका है, जहां से आबिद शेर अली इलेक्शन लड़ेंगे। फरूख हबीब ने उनके मुकाबले में अपने कागजात नामजदगी वापस ले लिए हैं। PTI के टिकट पर चंगेज खान काकड़ खड़े होंगे, जो पेशे से वकील हैं। और अगर बात करें NA 104 की, तो राजा रियाज का हलका है, जहां से उनके बेटे राजा दानियाल किस्मत आजमाई करेंगे। उनका मुकाबला होगा सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के हामिद रजा साहबजादा साहब से, जिनको टिकट PTI ने दिया है। तमाम मामलात पर बात करेंगे, कानूनी पहलुओं का अहाता भी करने की कोशिश करेंगे। आज के हमारे पैनल पे हमारे साथ मौजूद होंगे सीनियर कानूनदान राजा आमिर अब्बास साहब, और हमारे बाकी एनालिस्ट भी हमेशा की तरह हमारे साथ मौजूद होंगे। तो बहुत ज़रूरी है उन्हीं मामलात पर ओपिनियन लेने से पहले मामले का थोड़ा सा बैकग्राउंड जान लिया जाए कि जब PTI से बल्ले का निशान वापस लिया गया उसके बाद कितना सेटबैक होगा PTI को। और सबसे पहले तो एहतशाम साहब, अभी टाइम तो एक्सटेंड कर दिया गया है, उसके बावजूद कितनी गुंजाइश मौजूद है कि अगर नजरसानी अपील में जाती है PTI, उनको कोई रिलीफ मिले? अगर वो रिलीफ मिलता है तो वक्त खत्म होने के बाद इंतखाबी निशान मिलने का फ़ायदा क्या होगा? सलमा, जो बुनियादी गलतियां कर दी गई हैं, और मैं नहीं कह रहा, अब मेजॉरिटी आप देख लें जो लॉ को समझने वाले लोग हैं, और बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं कि जो बड़ा ज़बरदस्त नरम गोशा रखते हैं PTI के लिए, उन्होंने भी बहुत सारी बातों से इत्तफाक किया है कि जो सुप्रीम कोर्ट में कल हुआ। अब देखें, इसको अब ये कह देना जो PTI के वकला कह रहे हैं कि जी टेक्निकल बुनियादों के ऊपर ये कर दिया गया, और भाई बात यह है कि टेक्निकल बुनियादों के साथ साथ लॉ पॉइंट को भी देखा गया। सियासी बुनियादों पे अलबत्ता ये फैसला नहीं आया जो आप चाह रहे थे। जिस अंदाज से हामिद साहब ने और गौहर खान साहब ने और अली जफ़र ने केस को लड़ा, वो तो 70-80% तो मैंने देखा है कि 2 दिन हम भी देखते रहे। वो सिर्फ इस बुनियाद पे केस लड़ते रहे कि जी देखें, एक पॉपुलर पार्टी को जनाब रास्ते से हटाने के लिए, और ये सारे कंडे इस्तेमाल किए जा रहे हैं, जमहूरियत का क्या बनेगा। बात यह है कि जब आप, अब राय साहब भी इस पे बात करेंगे, जब आप अदालत में चले जाते हो तो अदालत जो है ना, वो लॉ पॉइंट को देखती है, कानून आइन को देख रही होती है। Exactly. अब देखें, शुरुआत अच्छी है अनवर रज़ा, इस बात से हम कर लेते हैं कि पहले दिन से ही ना PTI ने एंटेगनाइज किया सुप्रीम कोर्ट को। आपको याद होगा शेर अफजल मरवत, उन्होंने PTI के चेयरमैन, साबिक चेयरमैन से मुलाकात की थी, कासिम के अब्बा से मुलाकात करके आए थे, और आके उन्होंने एक बयान जारी किया था सलमा कि जी मेरा लीडर ये कहता है कि मुझे साकी अपने काजी ईसा फाइज पे कोई एतमाद नहीं है। लेकिन पहले दिन जब आप ये बात करेंगे, उसका फ़ौरन रिएक्शन नहीं आया। 2-3 दिन के बाद उन्हें जब एहसास हुआ कि गलत गेम खेल दी गई है, तो फिर आपने देखा कि रऊफ़ हसन साहब ने भी और अली ज़फ़र साहब ने भी कहा जी ऐसी कोई, गौहर खान साहब ने भी कहा कि नहीं ऐसी बात नहीं, वो एतमाद करते हैं, ये करते हैं, वो ये सारी बातें की। दूसरा सलमा, जो हर जगह पे बात हो रही है, जिस पे मैंने कल देखा राय साहब बड़े एम्बेरस PTI के वकला को, कि जब उनसे बार बार सवाल पूछा जा रहा था कि जी आपने एक चैलेंज किया है इलेक्शन कमीशन के फैसले को लाहौर हाई कोर्ट में, तो आप पेशावर हाई कोर्ट क्यों चले गए? एक ही इशू के ऊपर लॉ ये कहता है कि जी 2 अदालतों पे नहीं आप जा सकते। इसके ऊपर उनका जवाब नहीं था। कभी उन्होंने कहा कि जी वो पार्टी का बंदा था, कोई अननोन आदमी था, पता नहीं था, ये नहीं था, वो किसी ने बाई नहीं की उनकी बात को। आगे चलते हैं। फिर
नॉमिनेशन पेपर्स जब मांगे गए और वेबसाइट पे लगाए गए, जब लोगों ने आके मांगना शुरू किया कि जी हम भी इंटर पार्टी इलेक्शन में हिस्सा लेना चाहते हैं, तो बहुत सारे जब लोग आए तो थोड़ी देर बाद वो क्या कहते हैं वेबसाइट से वो नॉमिनेशन पेपर हटा दिए गए और उसको जो एडवर्टाइज करना था वो भी उन्होंने नहीं किया। ये सवाल भी पूछे गए, कोई इसका जवाब नहीं है। ठीक है जी। फिर ये कहा गया कि जी आप ये बताएं कि असद उमर साहब सेक्रेटरी जनरल थे पार्टी के, वो उनको हटा दिया गया और आपने उमर अयूब को लगाया, कोई नोटिफिकेशन, कोई इलेक्शन नहीं, कुछ नहीं, ये कैसे हो गया? फिर मेरा ख्याल है इस पे भी राज साहब से पूछेंगे, जब आप माहिर वकील हो सलमा, आप जाके कहें कि जी इंट्रा पार्टी इलेक्शन को तो किसी तरह से इलेक्शन कमीशन चैलेंज नहीं कर सकता, देख ही नहीं सकता, वो एक आईनी अदारा, आप कैसे कह सकते नहीं दे सकता? ठीक। और उसके बाद फिर आगे चलें तो आपको पता चलेगा, मैंने 2-3 इश्यू लिखे हुए थे अपने भट्टी की तरह, अपने दोस्त जो है शाद भट्टी की तरह, मैं भूल ना जाऊँ कि कुछ नुकात हैं, ठीक है ना। अच्छा, आगे फिर ये हुआ सलमा कि आगे चलने के बाद फिर ये हुआ कि जब बार बार सवालात पूछे गए कि जी आपने जो एक बाकायदा एक लॉ कानून का कोर्स अडॉप्ट करना था, आपने नहीं किया, और आपसे बार बार कहा गया और कि जी 22 दिन पहले आपको कहा गया इलेक्शन करवाएं, आपने इलेक्शन नहीं करवाया, जितनी जल्दी में करवाए, चमकनी चले गए, किसी को नहीं पता चल क्या हुआ। फिर उनसे सवाल पूछा गया कि जी अच्छा ये बताएं कितने लोग थे, कितना पैसा जमा कराया गया? उन्होंने कहा जी ये 45 लाख रुपया मिला है, जो जिस बंदे ने वोट करना था, अपना हिस्सा लेना था, वो 50,000 रुपया फीस थी इसकी। उन्होंने कहा जी आप बताएं कि ये 50,000 फीस और 45 लाख रुपया किधर गया, कहाँ गया? वो कह रहे जी हमने कैश जमा करा दिए। उन्होंने कहा जी मनी ट्रेल, लोगों से तो मनी ट्रेल पूछते हैं, अपनी मनी ट्रेल नहीं देने के लिए तैयार। देखिए ये वो सवालात हैं जिनसे मेरा ख्याल है छुटकारा मुश्किल है। अब नेटशेल की जो बात है ना, नेटशेल की बात ये है कि उनका प्लान ए, प्लान बी बैकफायर हो गया। मैं नहीं करता जो मरवत साहब का जुमला है वो कहा करते हैं, लेकिन बैकफायर हुआ। ठीक है जी। उसके बाद से हो सकता है प्लान सी भी हो। अच्छा, दूसरी बात है अपना राय साहब आप जवाब दीजिएगा कि आज डॉन अखबार आप देखें, उसका एडिटोरियल है बड़ा जानदार, उसने 95% ये कहा कि जी ये ठीक नहीं है, ये गलत हुआ है, ये नहीं होना चाहिए था, ये एक पार्टी को बाहर करने के लिए किया गया। डॉक्टर साहब आखिरी 2 लाइनें उन्होंने कही हैं। उसने कहा कि काश ये पीटीआई के जजेस इसको इफेक्टिवली और सक्सेसफुली कॉन्टेस्ट करते थे, उन्होंने नहीं, सॉरी लॉयर्स, पीटीआई के लॉयर, उन्होंने नहीं किया। ठीक है ना। और फिर आखिर में जिसकी तरफ आप इशारा कर रहे हैं शायद वो तो चले गए। जी जी, बहरहाल जो भी है, उन्होंने कहा कि ये अगर तरीके से करते बजाय कि ये सिर्फ प्लेइंग टू द गैली ना करते तो शायद ये अपना केस जीत सकते थे, नहीं किया। आखिर में उन्होंने ये भी सवाल पूछा कि जी अब जो इस वक्त इतना उनको नुकसान हो चुका है, उसके बाद इनके पास क्या कहते हैं सेटबैक को सर्वाइव करने के लिए क्या कुछ हो सकता है, वो पता नहीं। आखिरी बात सलमा, देखें जो बड़ा नुकसान, फौरी नुकसान है ना, 226 सीटें जो स्पेशल सीट्स और माइनॉरिटी की सीट्स हैं, उससे जनाब पीटीआई हाथ धो बैठी है। अब टिकट मिलेगा, फर्दन लोग जाएंगे, किसी को नहीं पता। जरा कानूनी राय आमिर साहब से। आमिर साहब सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया, आपने हमारे प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। सर, एक तो आपके ख्याल में ये फैसला दुरुस्त था और मैरिट था, या इसमें कहीं कोई सुकम रह गया? और आपके ख्याल में क्या पीटीआई के वकला कन्विंस नहीं कर पाए अदालत को बहुत से मामलात पे? देखिए, अभी डॉन की न्यूज़पेपर क्लिपिंग का इन्होंने जिक्र किया। मैं खलीज टाइम की हम इंटरनेशनली देखें कि जी क्या उसमें आ रहा है, और उसका है जो क्रक्स था या उसकी जो आखिरी लाइंस पढ़े, खलीज टाइम्स दुनिया का एवरीबॉडी नोज कि जी बहुत ही बड़ा एक सर्कुलेशन वाला पेपर है। आपने काम किया है और हम 20 साल से थे तब से पढ़ रहे हैं उससे। तो बड़ी उसने जो आखिर में लिख दिया है कि जी क्रेडिबिलिटी, एक लफ्ज़ यूज़ किया उन्होंने, of the forthcoming elections would be zero after ये जो कल का जजमेंट आया। अब ये कोई मैं अपनी बात नहीं कर रहा, ये मैं खलीज टाइम की बात कर रहा हूँ। अल जजीरा को देखते हैं, दूसरे इंटरनेशनल मीडिया को देखते हैं, तो ये एक व्यू बना है। ठीक है, अभी मैं लीगल साइड पे आता हूँ। उसके बाद जो एक बात है कि जी ये बल्ले का निशान किसका था? एक सियासी जमात का था। क्या पीटीआई एक सियासी जमात है? हम सब यहाँ बैठे हैं, क्या हम उसको मानते हैं कि वो एक सियासी जमात है? ठीक है। क्या जो सियासी जमात के लाखों में या करोड़ों में वोटर्स हैं, जितने भी हैं, उनको वोट का राय इख्तियार है या नहीं है? अब मैं आईनी बातें कर रहा हूँ, मैं अभी पीटीआई के जो दस्तूर है उसकी बातें नहीं कर रहा, आईन पाकिस्तान की बातें कर रहा हूँ कि क्या आईन पाकिस्तान उनको इख्तियार देता है, उन वोटर्स को जो कि सिटीजन्स ऑफ पाकिस्तान हैं, क्या उनका फंडामेंटल राइट है कि वो अपना वोट अपनी मनपसंद पार्टी को दें? पार्टी तो सब ने मान लिया है, वोट का राइट भी है,
کیا کوئی دنیا میں شخص یہ بتا سکتا ہے کہ کوئی پولیٹیکل پارٹی کسی سمبل کے بغیر الیکشنز میں جا سکتی ہے؟ کیا الیکشن کے لیے سمبل ایک آئینی اس کی رائٹ ہے یا نہیں؟ obviously کوئی دنیا کا لا اسٹوڈنٹ اس کو ڈینائی نہیں کرے گا. اب پھر کہاں پہ پرابلم آ گیا؟ پرابلم آ گیا کہ ایک طرف دستور پاکستان ہے، آئین پاکستان ہے، دوسری طرف اس پارٹی کا پی ٹی آئی کا دستور ہے جو کہ کہتا ہے کہ آپ نے الیکشنز کرانے کے لیے کیا کہتا ہے، اس کو ہم نے پڑھنا ہے کس کے ساتھ؟ الیکشن ایکٹ کے ساتھ. یہ دو چیزیں ہیں نا. اگر آپ سیکشن 18 کو پڑھیں اور اس میں یہ لکھا ہے کہ جی آپ نے الیکشن کرانا ہے ان اکارڈنس ود دا کانسٹیٹیوشن آف دا پارٹی اینڈ دا لا. اب جو لا ہے وہ یہ کہیں نہ آئین پاکستان میں نہ الیکشن ایکٹ 2017 میں یہ طریقہ دیا ہوا ہے کہ جی الیکشنز اس طرح سے کرانا ہے، یا کہ جیسے ہم دیکھتے ہیں بلدیاتی، قومی، صوبائی الیکشنز اس کا ایک ریگولیٹر ہوتا ہے. وہ ریگولیٹر الیکشنز کون کراتا ہے؟ الیکشن کمیشن آف پاکستان. تو اس کو پھر اختیار ہوتا ہے کہ شکایات بھی اس کے پاس آتی ہیں، اس کے پاس اپیلز بھی آتی ہیں، وہ اس پہ اپنا فیصلہ بھی دیتا ہے. لیکن یہاں پہ مکمل طور پہ خاموشی ہے. اس میں غلطیاں ہوئیں، اس میں غلطیاں اگر ہوئیں کہ جی ٹائم مکمل نہیں دیا گیا. اگر ہم الیکشن کمیشن آف پاکستان کا فیصلہ دیکھیں تو الیکشن کمیشن آف پاکستان نے کہا ہے کہ جی یہ جو الیکشنز ہوئے ہیں آئین آپ کے پی ٹی آئی کے دستور کے، یہ جو ان سے ہیں ان اکارڈنس ود دی کانسٹیٹیوشن آف پی ٹی آئی نہیں ہے، اس کے دستور کے مطابق نہیں ہے، اس میں خامیاں ہیں. پشاور ہائی کورٹ وہ چلے جاتے ہیں، پشاور ہائی کورٹ کہتا ہے کہ جی نہیں، جو بھی ہوا ہے، جو الیکشن کمیشن ہے اس کو اختیار نہیں کہ آپ جا کے اس کا جو الیکٹورل پروسیس ہے یا جو عمل تھا اس میں جا کے چیک کریں. تو اس لیے انہوں نے اڑا دیا. سپریم کورٹ میں جب یہ کیس آیا تو سپریم کورٹ نے ایک نئی بات کر دی کہ جی الیکشنز تو ہوئے ہی نہیں. اگر آپ اس ججمنٹ کو پڑھیں اس میں یہ ہے کہ دیز کی ناٹ بی کنسیڈرڈ الیکشنز، یہ الیکشنز نہیں ہوئے. سپریم کورٹ نے یہ نہیں کہا کہ جی آپ نے ٹائم کم دیا، آپ نے فلانا کیا. 2 دن جس پہ بحث ہوتی رہی کہ جی یہ نہیں ہوا، وہ جو آپ کا الیکشن کمشنر تھا اس نے یہ نہیں کیا. سپریم کورٹ کیم ود دا ورڈکٹ کہ جی نہیں، وی ڈو ناٹ کنسیڈر کہ جی کوئی الیکشنز آپ نے کرایا ہی نہیں. چلے جی نہیں کرایا تو الیکشن ایکٹ 218 میں ہے کہ جی فائن کریں گے، فائن بھی نہیں کریں گے. آپ نے جرمانہ جو کر دیا، وہ جو آپ نے سزا دے دی، میں سمجھتا ہوں کہ وہ ان 12 کروڑ جو ووٹر ہیں اس میں سے چاہے 1 کروڑ تھے، چاہے 5 لاکھ تھے، چاہے 2 لاکھ تھے، ان کو سزا دے دی کہ ان کو آپ نے اس رائٹ سے اپنی پولیٹیکل پارٹی. اور کیا ہے کہ ہمارے ملک میں جو الیکشنز ہوتے ہیں یہی سپریم کورٹ آف پاکستان کہتی رہی، جبکہ غیر پارٹی بیسس پہ الیکشنز ہوئے تو سپریم کورٹ نے کہا کہ پارٹی بیسس میں ہونا الیکشنز ضروری ہیں. اور یہاں پہ پارٹیز کو ہی، جو ہماری جمہوریت ہے اس میں پارٹی کی 2 پارٹیاں تھی، اب 3 آ گئی. اچھا ڈاکٹر صاحب معذرت کے ساتھ ایک چیز میرا خیال ہے جاتے ہیں، ایک سوال ضروری ہے میرا خیال ہے پوچھ لیا جائے. انٹرا پارٹی الیکشن پاکستان کی تاریخ میں مجھے یاد پڑتا ہے جتنے ہوئے کبھی کسی نے اس کو چیلنج نہیں کیا. یہ پہلی ہے اس کو چیلنج کیا گیا. 13 لوگ بھی کل موجود تھے وہاں پہ. پھر جس انداز سے معاملے کو آگے لے جایا گیا، وہ لوگ کہتے ہیں کہ جی کبھی اس طرح ہوا ہی نہیں ہے کہ کسی نے اس کو چیلنج کیا ہوگا. دوسرا مجھے یہ بتائیں کہ چند سال پہلے انٹرا پارٹی الیکشن ہوئے تھے، جسٹس بدی الدین آپ کو پتہ ہے وہ سربراہ تھے اس کے. اس کے بعد تسنیم نورانی صاحب فارمر انٹیریئر سیکرٹری وہ ممبر تھے. وہ دونوں نے احتجاجاً پارٹی کو چھوڑ دیا ہے کہ یہ کوئی الیکشن نہیں ہے. میرا سوال یہ ہے کہ جی مان لیا کہ سب جگہوں پہ ایسے ہی الیکشن ہوتے ہیں، سلیکشن ہوتے ہیں، کیا وجہ تھی کہ آپ کی پارٹی میں لوگوں نے اس کو چیلنج کیا، لوگ چلے گئے، اور پھر جب آپ چیلنج کرتے ہیں تو لا پوائنٹ سے پارٹیز پہ ذرا میں روک لوں گا آپ کو کہ آئی ایم ناٹ پی ٹی آئی، مطلب پی ٹی آئی مطلب ہے، سوری اگر آپ نمبر اس کے آپ کا سوال ہے کہ جی تمام پارٹیوں میں ایسے الیکشن ہوتے ہیں؟ نہیں، تمام پارٹیوں میں ایسے الیکشن نہیں ہوتے. تمام پارٹیوں میں جب الیکشن ہوتے ہیں، ہاں ایک بات کامن ہے کہ اس میں تمام کے تمام میجورٹی جو آتی ہے ان اپوزڈ آتی ہے. لیکن فرق یہ ہے باقی پارٹیوں میں باپ، بیٹا، بیٹی، چاچا، تائی، وہ سارے آپ ان کے دیکھ کوئی نہ کوئی نہیں. میجورٹی آف دا ٹاپ سلاٹ جو ہوتی ہے وہ فیملی کے اندر ہوتی ہے. 3 پارٹیاں جی 175 میں پارٹی پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی بات کر لیتا ہوں، ٹھیک ہے، آپ کو نظر آ جائے گا یہ فرق ہوتا ہے باقی پارٹی. اور اگر کوئی غلطی ہے پارٹی کے الیکشنز میں، بالکل اگر اس میں آ گئی ہیں درخواستیں، میں نے وہ درخواستیں پڑھی
اور سپریم کورٹ میں اس کا ذکر بھی ہوا کہ جی اگر آپ نے درخواست دے دی کہ الیکشنز نہیں ہوئے، کیا آپ نے مانگا کہ ری الیکشن کراؤ؟ جی دوبارہ کراؤ، مجھے بھی موقع دو، لیکن آپ کی پریئر کلاس تو یہ ہے کہ جی ان کو بلے کا نشان نہ دو۔ اب یہ اس کا جواب بھی سپریم کورٹ کے اندر ہی آ گیا کہ جی اگر آپ تو پارٹی کے مخلص ہیں تو آپ پارٹی کو الیکشن سے باہر کرنا چاہتے ہیں، آپ پارٹی کا نشان چھیننا چاہتے ہیں، یا آپ یہ چاہتے ہیں کہ مجھے بھی کوئی عہدہ ملنا چاہیے؟ تو اس کا طریقہ یہ تھا کہ اگر پارٹی الیکشنز ہی ضروری تھے تو فائن کر کے الیکشنز کے بعد ایک ڈیٹ کر دی جاتی، بھلے سے کوئی بھی اس میں الیکشن کمشنر پارٹی کے لیے بنا دیا جاتا، الیکشن نہیں کرانے تھے نا، یعنی یہ بعد سزا میں ہو بلے کے جاتا۔ نشان سے محروم کرنا یہ سخت سزا تھی۔ پاکستان کے ڈیموکریٹک سسٹم کو دی گئی ہے، پارلیمانی سسٹم کو دی گئی ہے، اور اس ملک کے جو الیکشن کمیشن آف پاکستان جو کہ ایک آئینی ادارہ ہے، اس کا جو اوپر جو سوالی، آپ ہیومن رائٹس آف پاکستان کی رپورٹ پڑھیے، میں نے دیگر آپ کو بتایا، یہ اس پہ آ گیا کیا ایسی اس کی جو امپلیکیشنز ہیں، اس کی امپلیکیشنز میں سمجھتا ہوں لیٹ سی کہ یہ ذاتی، یہ کسی پارٹی کی امپلیکیشنز کو چھوڑ دیں کہ پیپلز پارٹی کو نقصان، اس کو پی ٹی آئی کو نقصان ہو جائے گا، اس کا وزیر اعظم، اس کا نقصان ہو رہا ہے جی آپ کے ملک کو۔ کس لیے ہو رہا ہے کہ آپ نے جو اکنامک کنڈیشنز ہیں اس کے لیے اسٹیبلٹی لانی ایک سیکنڈ، آپ اس بات کو کیا کہیں گے کہ جب انہوں نے کیس تیاری کر کے نہیں گئے اور چیف جسٹس صاحب نے کہا کہ آپ تیار ہو کے نہیں آئے، ہم آپ کو ٹائم دیتے ہیں جا کے تیاری کر کے آ جائیں، اس کے مقابلے میں مخدوم علی خان نے زبردست تیاری کی جس کو سب لوگ اپریشیٹ کر رہے ہیں، جو الیکشن کمیشن کا وکیل تھا۔ دیکھیے سب لوگ سات وکلاء تھے ہاں جی، اور ادھر ایک وکیل تھا۔ نہیں سر، اس میں مخدوم علی خان کی تیاری سے زیادہ اگر آپ کورٹ کا ذرا ٹائم گن لیں کہ کتنی دیر مخدوم علی خان صاحب بولے، کتنی دیر کورٹ بولی، کتنے دیر سوال جواب، میرے ذہن میں تو بہت بنیادی سوال۔ ایک بات اور بھی میں کر دوں پھر آپ کا سوال بھی، کہ جی پارٹی کی طرف سے اس میں تیاری نہیں تھی، بالکل میں سمجھتا ہوں کہ بہت سی جگہوں پہ ان کے پاس جواب نہیں تھے، کیونکہ 20 دن کا ٹائم الیکشن کمیشن نے دیا کہ 20 دن میں بلہ چاہیے تو الیکشن کرا کے آ جاؤ، ادروائز اتنی بڑی پارٹی کو 20 دن کا الیکشن کا ٹائم دینا، وہ تو الیکشن کمیشن آف پاکستان 90 دن میں نہیں کرا سکا الیکشن، 180 دن میں نہیں کرا سکا، تو ادھر 20 دن کا ٹائم دے دیا۔ اور چھوڑتے ہیں ان باتوں کو کہ جی انہوں نے پارٹی کا اس میں جو تیاری تھی وہ صحیح تھی یا نہیں تھی۔ بات ہے کہ اگر یہ کسی اور پارٹی کا کیس سپریم کورٹ میں آتا، ہمیں بھی 32 سال ہو گئے ہیں، نہیں تو پھر کیا ہوتا کہ جی بتائیے کیا کیس ہے کہ جی پارٹی کے انٹر پارٹی الیکشنز نہیں ہوئے، الیکشن کمیشن نے فارغ کر دیا، ہاں جی الیکشنز ہو گئے، ہاں جی ہو گئے۔ اچھا ہائی کورٹ نے کیا کہا؟ ہائی کورٹ نے کہا کہ جی یہ الیکشن کمیشن کا فیصلہ غلط ہے، اوکے ٹھیک، فیئر اینڈ انف، شیڈول آ گیا ہے جی، آ گیا ہے، آپ کیا چاہتے ہیں کہ پارٹی کو لوگوں کو ووٹ سے محروم کریں؟ نہیں جی الیکشن کے بعد اس میں ہم نوٹس کر رہے ہیں، الیکشن کے بعد دیکھ لیا جائے گا۔ بٹ ہیئر پارٹی، آئی بلیو کہ اس پارٹی کے ساتھ بہت زیادتی، اور اگین آئی ول ریپیٹ مائی لاسٹ سینٹینس کہ وہ پارٹی کے ساتھ زیادتی نہیں ہوئی، وہ اس ملک پاکستان کے ساتھ، یہاں کی جو الیکٹورل پروسیس ہے اس کے ساتھ۔ انور صاحب ڈسکشن ہماری بہت لمبی ہوتی جائے گی، تحریک انصاف کو آپ کے خیال میں پولیٹیکلی کتنا نقصان پہنچا، اور جیسے عامر صاحب نے کہا کہ عدلیہ کے اس فیصلے سے ہمارے عدالتی نظام کو کیا نقصان پہنچا ہے، یا یہ فیصلہ آپ کے خیال میں آن میرٹ تھا، ٹھیک تھا؟ یہ آپ سے بھی توقع کروں گا کہ آپ بھی انصاف کے تقاضے پورے کریں گی، جتنا ٹائم آپ نے شام صاحب اور عامر صاحب کو دیا ہمیں بھی کھول کے بات کریں۔ اچھا اب آپ نے جو سوال کی دیکھیے اس کی سے بنیادی، نہیں آج تو دونوں لوگ عامر صاحب اور کر دونوں، اس کی بنیادی وجہ ذرا دیکھیے ہمارا جو جمہوری نظام ہے وہ اس میں بڑے لیکونز ہیں، وہ تمام پولیٹیکل پارٹیز گئے۔ اب آ جاتے ہیں ہم انتخابات کی طرف، انٹرا پارٹی الیکشنز کی طرف، پاکستان تحریک انصاف کے، اس پر الیکشن کمیشن نے جو چیلنج کیا گیا، جو وقت دیا گیا، وہ اپنی جگہ پر موجود۔ اچھا جو سپریم کورٹ کا ڈیسیژن آیا ہے اس پہ ذرا آ جاتے ہیں۔ دیکھیے سپریم کورٹ کے ڈیسیژن سے پہلے بھی انہیں موقع ملا کہ آپ کروا لیجئے، لیکن یہ حالات و واقعات کیوں بنے، یہ ساری چیزیں جس پر عامر صاحب نے بحث کی ہے، آئینی، قانونی، سیاسی، اس سے زیادہ یہ پولیٹیکل معاملہ ہے، ٹھیک؟ آئینی اور قانونی آپ ایک طرف رکھ دیجئے، پہلے اس کے سیاسی پہلوؤں کا جائزہ لے لیجئے کہ کیا انتخابات سے پہلے کیا پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہوا، 9 مئی کا واقعہ ہوا، اس کے بعد کی صورتحال کیا ہوئی، اس کے بعد کی صورتحال آپ دیکھتے جائیں نا ون بائی ون کیسے ہوا۔ یہ ساری چیزیں
हमें तो पहले से पता था ना, आमिर साहब को भी पता है, इसका इजहार करें या ना करें कि ये शायद ऐसा ही होना था। उसकी वजह यह है, इसलिए होना था कि जो कुछ हमारे जमहूरी निज़ाम में कमज़ोरियां हैं या जो हमारी कमज़ोरियां हम खुद देते हैं अपने दूसरे इदारों को, उसके बाद यही सिचुएशन होती है। कोई ये पहली मरतबा नहीं हुआ, इससे पहले पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ भी हुआ, इससे बाद उसमें देखें पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ भी हुआ, उनकी क़यादत को भी जला वतन किया गया। ये हालात ज़रा पोलिटिकली मैं इसकी जिक्र कर रहा हूँ, आइनी और कानूनी पहलुओं का जायज़ा जिस तरह आमिर साहब ने लिया उस पर बाद में आते हैं। अब ये देखिए ना कि जब पॉलिटिकली आपने जो गलतियां की हैं, उन गलतियों का आपको खमियाजा तो भुगतना पड़ेगा, और वो आप भुगत रहे हैं। ये वो बात है जो पहले जो सियासी जमातें हैं वो भी भुगत चुकी हैं, जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बारी है। अब दूसरी बात इस पर आई है कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो चेयरमैन है अब बैरिस्टर गौहर, उन्होंने कहा कि हमारे जो कैंडिडेट्स हैं वो आज़ाद इलेक्शन लड़ेंगे। अब आज़ाद इलेक्शन लड़ेंगे, उनके जो वोटर हैं मेरे नज़दीक उनको राइट ऑफ वोट तो है, वो अपने वोटर्स को वोट देंगे, जमात को नहीं, अपनी जमात के कैंडिडेट्स को। अब होगा क्या, उनको वोट देंगे, उनको जो उन्होंने निशानात अलॉट किए हैं उस पर अब इफेक्ट होगा, ये नहीं कि नहीं होगा। क्या होगा कि कुछ लोग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कंफ्यूज होंगे, क्योंकि पढ़े लिखे लोग भी नहीं हैं, पढ़े लिखे लोग शायद अपने उसको वोट देंगे। अच्छा, उसका जो आज़ाद उम्मीदवार हैं उन्हें भी फायदा होगा इससे, अदर देन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। एक प्रॉब्लम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए क्या है सलमा, जरा उस पर आ जाइए। वो ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जो बींग पार्टी मखसूस नशिस्तें मिलनी थी उससे महरूम हो गए, एक बात। दूसरी बात, अब उनके जो आज़ाद कैंडिडेट्स होंगे, अब उनकी मर्जी होगी कि वो पाकिस्तान तरीके, चूंकि आज़ाद हैं, उन पर कोई चेक एंड बैलेंस नहीं होगा, ना उन पर कोई पाबंदी है कि वो पीपल्स पार्टी में जाएं, वो तहरीक इंसाफ में रहें, या वो पाकिस्तान मुस्लिम नून में जाएं। ठीक, ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, ये इलेक्शंस के बाद की बात है। लेकिन इससे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बतौर जमात नुकसान होगा। इसका मतलब ये नहीं कि इलेक्शन कमीशन का फैसला आ गया वो सियासी जमात नहीं रही, सियासी जमात तो वो अपनी जगह पर मौजूद है, लेकिन उनकी अपनी गलतियों की वजह से और जो उनको सजा मिल रही है ये उसी वही कंटिन्यू करती चली आ रही है। अब आ जाते हैं सुप्रीम कोर्ट के डिसीजन की तरफ। सुप्रीम कोर्ट का जो डिसीजन है उस पर उन्होंने कहा कि आप टेक्निकल गुफ्तगू भी की, उन्होंने कानूनी पहलुओं का भी जायजा लिया, उन्होंने सियासी पहलुओं का भी जायजा लिया। देखिए आमिर साहब, इस पर जरा आप भी अगले अपने सेगमेंट में रहनुमाई फरमाइएगा कि क्या पेशावर हाई कोर्ट में, अगर लाहौर हाई कोर्ट में केस है तो पेशावर हाई कोर्ट में जाया जा सकता है। ये भी मेला फाइडी इंटेंशंस नजर आती हैं पॉलिटिकली। अगर हम देखें कि आप एक अदालत के बाद दूसरी अदालत में जाएंगे, इसका मतलब है वहां से रिलीफ हासिल करेंगे और यहां से आपको शायद रिलीफ ना मिलने का इम्कान हो, ये वजह भी हो सकती है। इस तरह आपने देखा होगा कि सिंध हाई कोर्ट में बहुत सारे डिसीजन ऐसे हैं कि स्टे ऑर्डर ले आते हैं तो फिर इस्लामाबाद उसे हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट सेटिसाइड करती है। लिहाजा ये सारी चीजों को आपको देखना पड़ेगा उसके बाद। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कम से कम उनके आज़ाद उम्मीदवार जितने भी हैं उनको वोट का हक तो है, जो उनके कैंडिडेट्स हैं, जो उनके वोटर्स हैं और जो उनके कैंडिडेट्स हैं उन पर मुश्किल होगी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मजीद मुश्किलात का शिकार होगी। ठीक है डॉक्टर साहब, इंतखाबी निशान क्यों इम्पोर्टेंट है? इतनी जो हम बहस कर रहे हैं बल्ले के निशान पे, उसके फैसले पे। इससे पहले मैं सिर्फ बुनियादी सवाल जो मेरे ज़हन में आ रहे थे, बहुत ही बुनियादी, वो पहला सवाल तो ये है कि क्या इंट्रा पार्टी इलेक्शन और सिंबल इनमें गठजोड़, इनमें गहरा ताल्लुक है हमारे आइन के तहत या नहीं, कि अगर आप इंट्रा पार्टी इलेक्शन नहीं करवा पाते तो। दूसरा सवाल ये है कि इलेक्शन कमीशन के पास क्या कानूनी अथॉरिटी एग्जिस्ट करती है। देखिए ये पहली दफ़ा नहीं हुआ, ये पीपल्स पार्टी के साथ भी हुआ, ये PMLN के साथ भी हुआ। और इनकरेजिंग बात यह है कि पीपल्स पार्टी के साथ उससे जब निशान लिया गया उसके बाद वो इलेक्शन जीती है। 1988 का इलेक्शन पीपल्स पार्टी बगैर उसके फिर जीती भी है इलेक्शन। तो यहाँ पे भी हो सकता है कि इलेक्शन सिंबल ले भी लिया जाए, अगर बुनियादी सपोर्ट वहाँ पे कायम दायम है तो फिर जीत भी सकती है। अच्छा, सिंबल्स का मामला मेरे नज़दीक, देखिए अगर आप 1950 में जाएं तो पाकिस्तान में जो शरह ख़वानगी थी, रेट ऑफ लिटरेसी जो था वो 14% था। तो उस मामले में तो आपको डेफिनेटली सिंबल जो है वो बहुत बड़ा रोल प्ले करती। आप पढ़ लिख नहीं सकते, आपके पास सिर्फ 14% लोग जो हैं जो पढ़े लिखे हैं, तो आपको वो सिंबल चाहिए। अब फास्ट फॉरवर्ड करें 2024 पे आ जाएं, अब हमारे यहाँ जो रेट ऑफ लिटरेसी है वो 60% पे पहुंच गया है। अब जो इलेक्शन कैंपेन लड़ी जाएगी वो डिजिटल कैंपेन होगी, वो सोशल मीडिया पे लड़ी जाएगी और वो PTI का बहुत स्ट्रांग फोर्टे है। किसी और सियासी जमात, कोई और सियासी जमात इनके साथ मुकाबला PTI के साथ नहीं कर सकती सोशल मीडिया। वहां पे इन्होंने बताना है कि हमारा कौन कैंडिडेट आएगा, सिंबल हो या ना हो, वो 14% वाली ख्वानगी के वक्त खत्म हो गया। तो मेरा ख्याल है कि इनको नुकसान इतना नहीं पहुंचेगा जो आम तौर पे सोचा जा रहा है। और बैक टू द ओरिजिनल थिंग कि मैं ये समझता हूं कि जहां तक मैंने कानून पढ़ा है, मैं बहुत ही माइनर सा स्टूडेंट हूं, उसमें
इंट्रा पार्टी इलेक्शन और सिंबल्स में एक गहरा ताल्लुक है. ऑलरेडी आइन में लिखा है कि अगर आप इंट्रा पार्टी इलेक्शंस नहीं करवाएंगे तो इलेक्शन कमीशन लीगली एम्पावर्ड है कि आपसे सिंबल ले सके. अच्छा, ये कमजोरियां जितनी भी अभी एहतजाम साहब ने लंबा सारा हमें लेक्चर दी, जितनी सारी कमजोरियां थी ये सुप्रीम कोर्ट ने पूरी नहीं करनी थी, पार्टी ने खुद ये एस्टेब्लिशमेंट ने पूरी नहीं करनी थी इनके लिए आके. इनको पता था, पीटीआई को मालूम है कि हवा हमारे खिलाफ चल रही है, तो ये फाइल का पेड़ तो पूरा भर देना. यानी ये सारी चीजें पहले करनी चाहिए. बिल्कुल ठीक कह रहे हैं. बहुत सी बातें थी करने की, वक्त नहीं बचा. एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, वापस आएंगे अगले सेगमेंट साथ रहिए. वेलकम बैक नाजरीन. इलेक्शन के हवाले से रोजाना हम कोई ना कोई हल्का डिस्कस करते हैं. आज फैसलाबाद की बात होगी. 10 हल्के हैं जहां बड़े बड़े नाम मैदान में उतरेंगे. 10 के 10 हल्कों की बात करना मुमकिन नहीं होगा. कोशिश करेंगे ओवरऑल बात करें. अनवर साहब, फैसलाबाद आप बहुत ज्यादा जाते हैं, शायद आपका ससुराली इलाका है वो, तो वहां पे अभी आबिद शेर अली है, राना सनाउल्लाह है, हमायूं अख्तर खान साहब खड़े हो रहे हैं, बड़े बड़े नाम हैं. फैसलाबाद शहर की 10 सीटों में से नून लीग को क्या शेयर मिल सकता है, पीटीआई का क्या शेयर है वहां पे अगर आजाद उम्मीदवार भी खड़े होते हैं, और क्या कोई पॉलिटिकल पार्टी एग्जिस्ट करती है? हाँ जी, तांगे वाला करीब है उसके. देखिए, फैसलाबाद पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का गढ़ समझा जाता है, लेकिन अब हालात वहाँ पर बदल रहे हैं. चूंकि उसकी वजह यह है कि जो कैंडिडेट्स इनके बड़े मजबूत कैंडिडेट्स हैं, विद इन पार्टी बड़े इख्तलाफात हैं. जो मुस्लिम लीग नून के अंदर इख्तलाफात हैं वो लोग आपको पता है इसी तरह वोट के जरिए अपना गुस्सा निकालते हैं. दूसरी बात, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग भी मौजूद हैं, वो भी आज़ाद कैंडिडेट खड़े हुए हैं और कुछ आज़ाद वैसे हैं, तो मिक्सअप हुआ है बहुत ज़्यादा. लेकिन मैं समझता हूँ 10 सीटों में से मेरा ख्याल अपना है, आप प्रेडिक्ट कर सकती हैं कि कम से कम आधी सीटें जो है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून वहाँ पर लेके जा सकती है, क्योंकि इन्होंने अपने दौर में वहाँ पर काम भी करवाया. वहाँ लोगों के हल्कों के काम जो होते हैं थाना कचहरी के, वो ये पिछली गवर्नमेंट में भी करवाते रहे, वैसे भी अपने हल्कों में इंटैक्ट रहे. आबिद शेर अली अपने हल्के में इंटैक्ट रहते हैं, राना सनाउल्लाह भी अपने हल्के में लोगों के साथ उनका ताल्लुक रहा है. तो वो तलाल चौधरी ने बड़ी मेहनत की है, टिकट नहीं मिला, लेकिन वहाँ पर मुस्लिम लीग नून का कम से कम वोट बैंक मौजूद है. वालिद साहब को मिला शायद नहीं, उनके वालिद साहब को भी नहीं मिला. तो सलमा, कन्फ्यूजन में ना देखिए, अभी कैंडिडेट्स अब वो कन्फ्यूजन खत्म हुआ है कि जब ये बल्ले के निशान का फैसला आया है. जी, अब लोगों को ये पता लगा कि वाकई इलेक्शन होंगे. लेकिन उस तरह मैं लाहौर, फैसलाबाद, बाकी सराउंडिंग्स में भी जाता रहूं, लेकिन वो गहमा गहमी नहीं है जो इंतखाबात से पहले 20 दिन पहले होनी चाहती है, वो नहीं है. डॉक्टर साहब, ब्रेक में जो आप आई फील सॉरी फॉर यू वाली बात कर रहे थे, मुझे वो याद आ रही है क्योंकि आप इकोनॉमी में बड़ी गहरी नजर रखते हैं. क्या इलेक्शन हमारे रियासती इदारों को मजबूत करेगा? देखिए, आप जितने मर्जी इलेक्शन करवा लें, मैं हमेशा कहता हूँ 48 साल में 11 इलेक्शन करवा दिए, 12वां करवाने चले हैं. रियासत को आगे लेके चलते हैं इदारे, इलेक्शंस ने रियासत को आगे लेके नहीं चलनी. और बदकिस्मती से पिछले कोई 3 या 4 सालों में जो सियासी जमातें हैं उन्होंने एक अजीब सा स्टैंस खड़ा कर लिया. वो हमारे जितने भी रियासती इदारे हैं, अगर वो उनके बयानिए के मुताबिक नहीं चल रहे तो वो उनके ऊपर ऐसा अटैक करते हैं, उनको ऐसा कमज़ोर करते हैं, चाहे वो अदलिया हो, चाहे वो पार्लियामेंट इटसेल्फ हो जिसका उन्होंने फ्यूचर में जाके मेंबर बनना हो, चाहे वो इलेक्शन कमीशन हो पाकिस्तान हो. खास तौर पे ये 3 इदारे जो हैं और ख़ास तौर पे पीटीआई वाले, उन्होंने इदारों को इतना बदनाम कर दिया है, सोशल मीडिया के थ्रू इतना बदनाम कर दिया, हरासमेंट के थ्रू इतना बदनाम कर दिया है. तो मेरी अल्तजा ये रहती है कि खुदाया सारी सियासी जमातें अगर रियासत को आगे लेके बढ़ना चाहती हैं तो इदारों को स्ट्रॉन्ग करें, आपस में सियासत जरूर करते रहें, लेकिन सियासती इदारों को डाउनग्रेड ना करें. ठीक है, फैसलाबाद की बात हो रही है. आमिर अब्बास साहब, 10 हल्कों में से पीटीआई के 9 कैंडिडेट ऐसे हैं जो नए चेहरे हैं, जो पहली बार इलेक्शन लड़ रहे हैं. एक तो ये बात कि वहां पे पीटीआई क्या पहले की तरह सीटें हासिल कर पाएगी? फरूख हबीब साहब ने अपने कागजात वापस ले लिए. जो पीटीआई के सपोर्टर्स माजी में रहे हैं वो भी उस तरह से अब सामने नहीं आ रहे. एक और सवाल मैं ऐड करना चाहती हूँ, क्योंकि पहले सेगमेंट में हम पीटीआई की बात कर चुके हैं. पीटीआई के जो बानी है, उन्होंने जो वकला के हवाले अपनी जमात को करने का फैसला किया, क्या वो सियासी तौर पे दुरुस्त साबित हुआ? एक स्टेटमेंट में दे दूं उनसे. मेरी एक बड़ी अच्छी दोस्त हैं, वो 2 दिन सुप्रीम कोर्ट कहती मैं देखती रही हूँ, और उन्होंने कहा मैं इस नतीजे पे पहुंच गई हूँ कि 7 लॉयर्स ऐसे हैं जिनको मैं अपना मुकदमा नहीं दूंगी. मुझे पता चल गया. आमिर साहब, वो वैसे अक्लमंद होंगी, उनको समझ गई होंगी कि यार वकील को करने से अच्छा जज ही कर लो. Anyway, this is on the lighter side. देखिए, वकला को मैं समझता हूं कि इलेक्शंस में टिकट देना इन मौजूदा हालात से हट के, आई डोंट थिंक सो कि हमारे पॉलिटिकल सिस्टम में ये कोई फिजिबल स्कीम है, क्योंकि इलेक्टोरल हमारा जो प्रोसेस है
وہ اگر ہم دیکھتے ہیں ایک اربن ایریاز ہے، ایک آپ کا دیہی علاقہ ہے، تو وہاں پہ برادریوں کا سسٹم ہے، وہاں پہ لوگوں کے اپنے کسی کے ساتھ جینا مرنا، غمی خوشی، اور علاقے میں اس کا مقام، اس کا نام، یہ بہت سے فیکٹرز ہیں جو کہ کاؤنٹ ہوتے ہیں. پھر وکلا کو وہ جو الیکشن صرف کسی ایک تاریخ میں جا کے بیلٹ کو کاسٹ کرنے کا نام نہیں ہے. الیکشن تو ایک پورے اس کی تیاری ہوتی ہے. آپ نے الیکشن ایجنٹس بنانے ہوتے ہیں، پولنگ ایجنٹس ہوتے ہیں، موبلائزیشن ہوتی ہے، کوئی جس کو کہتے ہیں روغنی نہان، قیمے والے پراٹھے ہوتے ہیں، بہت سی چیزیں ہوتی ہیں. لیکن موجودہ حالات میں کیا وجہ ہوئی کہ پی ٹی آئی کو پھر وکلا کو، کیونکہ جب ان کو نظر آیا یا ہمیں نظر آیا ایز اے لائر، مجھے نظر آیا کہ میں ہر روز میرے پاس بہت سے پی ٹی آئی کے فرسٹ ایئر کے جو سیاستدان تھے، ان کے کیسز آ رہے تھے کہ جی ہماری ضمانتیں کرائیں، ہم نے تو نامینیشن پیپر جمع کرانا ہے، کیا ہم جائیں؟ سب سے پہلا سوال کیا کہ جی ہم وکیل کے ذریعے اپنے کاغذ جمع کرا سکتے ہیں؟ پہلے تو ہم دیکھتے تھے کہ جو امیدوار جاتا تھا ڈھول شول لے کے 200 بندے ساتھ لے کے کاغذ جمع کرانے جاتا. وہ میں کہ یہ کیوں پوچھ رہے ہو وکیل؟ وہ کہندے جی اسی جائیں گے تو پھڑے جائیں گے، ہمیں تو ادھر تک اور جو ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ ہوا. پھر پرپوزر سیکنڈر، ہاں جی ہم ہیں بہت ہیں. تو انہوں نے کہا جی نہیں، کیا بتائیے کہ پرپوزر سیکنڈر کا موجود ہونا الیکشن والے دن ضروری ہے؟ اس کا جواب اب دینا تھا ہمیں کہ جی تب ضروری ہے کہ جب جج صاحب پوچھیں گے. انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے، وہ میرے سائن. تو یہ وہ چیزیں ہیں کہ جس میں وہ جو سیاست کے لوگ تھے وہ یہ ان کو نظر آیا کہ ہمارے لیے بڑا مشکل ہو گیا کہ ہم تو سامنے ہی نہیں آ سکتے، کیسے لڑیں گے؟ وکلا کو ایک ایج حاصل تھا کہ ان کو اریسٹ نہیں کیا جا سکتا تھا، ان کو یہ دھمکیاں اور دھونس نہیں دی جا سکتی تھی کہ آپ کو ہم اٹھا لیں گے، یا آپ سے ان سے پریس کانفرنس کیا کرانی ہے؟ وہ تو کسی پارٹی کے نہیں ہے، تو وہ پریس کانفرنس بھی نہیں کرتے تھے. ادروائز اب بھی ان کو دیکھنا ہے کہ جو پارٹی کی لائلٹی ہوتی ہے نا، وہ ورکر کی ہی ہوتی ہے. وہ پرانے جو ان سے پارٹی میں لیڈرشپ آتی ہے وہ ایک پروسیس سے بن کے آتی ہے. آلدو اس میں اس موجودہ سسٹم میں کچھ کلیئرنگ وہ ہوگی ہے، کلینزنگ ہوگی ہے کہ گند نکلا ہے، لیکن پھر بھی جو پارٹی کے امیدوار ہیں جو اوریجنل ہیں، اور وکلا کو غالباً مجھے اندازہ نہیں، میں خیال 5 یا 10% سے زیادہ ٹکٹس نہیں ملے. ساری تکالیف کے باوجود آپ کی پی ٹی آئی نے 2400 سے زیادہ نامینیشن پیپرز دائر کر، سب سے زیادہ کوئی اور سیاسی جماعت جو اتنے نامینیشن پیپر جمع نہیں کروا سکی. اس کی وجہ ہے، اس کی وجہ یہ ہے کیونکہ ان کو پتا تھا چلو جی اے کا پیپر ریجیکٹ، بی کا ریجیکٹ. ان کی یہ پالیسی جو مجھے نظر آئی، کیونکہ میں ان کو جو آتے تھے کینڈیڈیٹس لائرز کے پاس مشورہ لینے کہ جی اگر اس کو بھی فارغ کر دیا، انہوں نے کہا جی 1 نہیں 2 نہیں 3 لے. الٹیمیٹلی تو کینڈیڈیٹس جتنی سیٹیں ہیں اتنے ہی ہونے ہیں نا. ایک سیٹ پہ تو آپ کو پتا ہے کہ الیکشن سے وڈرا کرنے کی ایک لاسٹ ڈیٹ ہے، تو دیٹ ڈزنٹ میک اینی ڈفرنس کہ کتنے کینڈیڈیٹس آئے. لیکن یہ ایک اچھی چیز نظر آئی کہ وہ ہر سیٹ پہ آلموسٹ، میرے خیال سب سے زیادہ جو پاکستان میں سیٹیں ہیں اس پہ جو الیکشن لڑنے ہیں. اور ایک اور بڑی لاسٹ تھنگ کہ یہ بات آتا ہے کہ جی ہم نے وہ گراف دیکھ لیا، گیلپ کا دیکھ لیا، وہ دیکھ لیا کہ جی یہ 70% چلے گئے. بھائی ہمیں نظر آتا ہے کہ 70% کیسے لوگ چلے گئے کہ اگر نون لیگ کی بات ہوتی ہے 70% جی یہ سیٹیں، بھائی 70% پنجاب کی تو بات کر سکتے ہیں آپ. ٹوٹل سیٹوں کو اگر یہ بیٹھے ہوئے ہیں حساب لگائیں، کے پی کی کتنی ہے، بلوچستان کی کتنی ہے، سندھ کی کتنی ہے، ان کو مائنس کر کے آپ ذرا 70% کیا آپ 30% مجھے کیلکولیٹ کر کے بتا دیں کہ جی پبلک اوپینین. بالکل ٹھیک ہو گیا. بیک ٹو فیصل آباد. احتشام صاحب وہاں پہ 9 امیدوار نئے ہیں، اس کے مقابلے میں نون لیگ کو دیکھیں، اختلافات ہیں، ٹوٹ پھوٹ ہے، روایتی سیاست ہے، نظریاتی ووٹر نہیں ہے اس وقت. لائٹر نوٹ پہ تو میں ایک بات کہوں گا کہ ایک جگہ پہ پرپوزر اور سیکنڈر جو ہے نا وہ گئے اور وہ کامیاب ہو گئے. وہاں پوچھنے والے کیسے ہوا، پتہ چلا جی خاکروب کی حیثیت میں گئے تھے تو انہوں نے پتہ ہی نہیں چل سکا کیا ہوا. دیکھیں فیصل آباد سلمہ، آج بھی میں پڑھ رہا تھا کچھ جگہوں پہ کہ پی ٹی آئی کے لوگ جو ہے نا
وہ اپنی مرضی ان کے حق میں جو سروے آتے ہیں نا وہ ان کو قبول کرتے ہیں, جن کو نہیں آتے ان کو پھینک دیتے ہیں. ابھی جو پلڈیٹ کا آیا, پھر گیلپ کا آیا, اس کے بعد ایک اور سروے بھی آیا, وہ جس طرح کہتے ہیں کہ جی نواز شریف صاحب کے آنے کے بعد اگرچہ یہ 17 ماہ کی کارکردگی جڑوں میں بیٹھی ہے پی ڈی ایم کی اور خاص طور پر نواز شریف صاحب کی پارٹی میں, لیکن خاصا انہوں نے گراؤنڈ کور کیا. اچھا, اب فیصلہ آباد ڈویژن میں آ جائے. میرا خیال ہے جو 3 ڈویژن کے بارے میں کہا جانا نا, پنڈی ڈویژن اور فیصلہ آباد ڈویژن اور گجرانوالہ ڈویژن, لاہور میں مسائل ہیں ان کے, وہاں پہ کہا جاتا ہے کہ اتنی مشکل پیش نہیں آئے گی ان کو اپنا الیکشن جیتنے میں, پی ٹی آئی کے اپنا پی ایم ایل این کو. پی ٹی آئی کے لیے ایک مشکل بڑی ہے کہ جس انداز سے اب لوگ انڈیپینڈنٹ الیکشن لڑ رہے ہوں گے, یہاں پہ الیکشن سمبل کا بھی ایشو ہوگا. پلس جو ایک بات راج صاحب کر رہے تھے نا, یہ ایک بڑی سائنس ہے سلمہ. آپ الیکشن والے دن ایک آپ کی حکمت عملی ہوتی ہے, نان کباب کے علاوہ بھی آپ وہ حکمت عملی نہیں اڈاپٹ کرتے, الیکشن نہیں, یہ سائنس ہے باقاعدہ. آپ جو پرانے لوگ الیکشن لڑتے ہیں نا, وہ کہتے ہیں کہ الیکشن لڑنے کا طریقہ کار ہے, پیسہ بھی ہوتا ہے, بندے بھی ہوتے ہیں, کس وقت کیا کرنا ہوتا ہے, ٹائمنگ کی بات ہوتی ہے. تو میرا خیال ہے اس میں باقی پارٹیاں بڑی گھاگ ہیں پی ٹی آئی کے مقابلے میں. یہاں بھی مجھے لگتا ہے کہ کہیں لیکن سوشل میڈیا کے اوپر سب سے اسٹرانگ فوٹنگ اس وقت پی ٹی آئی ہے. آن گراؤنڈ ہماری جو پولیٹیکل پارٹیز کنونشنل ہے وہ بہت آگے ہیں بہت سے معاملات میں, یا روایتی سیاست میں کہہ سکتے ہیں. پبلک اوپینین کا وقت ختم ہو گیا. ہمارے تمام کا بہت شکریہ آج کے پروگرام کے لیے وقت نکالا. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.